15 अक्टूबर को इस्लामाबाद में SCO समिट यानी कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का इजलास होने जा रहा है। पाकिस्तान में दुनिया भर से हेड ऑफ स्टेट्स, वज़राए ख़ारजा और मीडिया रिप्रेजेंटेटिव्स की आमद होनी है। ऐसे में एक दफ़ा फिर एहतजाज होता नज़र आ रहा है क्योंकि तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर ऐन उसी दिन इस्लामाबाद में प्रोटेस्ट की कॉल दे दी है। बड़ा बेसिक सवाल ये है कि क्या बानी PTI की रहाई एहतजाज की सियासत से मुमकिन है, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख बताती है कि ऐसा आज तक हो नहीं पाया। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद पे यलगार रोकने के लिए पूरी ताकत और वसाइल बरूए कार लाएंगे। सिचुएशन इज़ नॉट गोइंग इन गुड डायरेक्शन। बहरहाल इस पर बात करते हैं। हमारे साथ बैरिस्टर तैमूर मलिक मौजूद हैं जिनका ताल्लुक़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और तर्जुमान JUIF मोहम्मद असलम गौरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर जॉइनिंग अस। गौरी साहब, आपसे आगाज़ करती हूँ। ये जो आइनी तरमीम का मामला है, इसमें मौलाना का रोल, JUIF का रोल बड़ा सेंट्रल हो गया है। आज फाइनली ड्राफ्ट्स एक्सचेंज हुए हैं तो पता ये चला है कि ज़्यादा मसला कोई इतना है नहीं, सिवाय इसके कि आप लोग आइनी बेंच चाहते हैं और गवर्नमेंट जो है वो आइनी अदालत चाहती है। तो इस पर आपको लगता है कि स्मूथली नेगोशिएट हो जाएगा मसला? देखिए, जहाँ तक आईनी अदालत है या कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, ये मौलाना फजल रहमान साहब का ही प्रपोजल था कौमी असम्बली में। उन्होंने ही कहा था कि आईनी इस्लाहात होनी चाहिए और आईनी अदालत भी बननी चाहिए। और चूंकि इस वक्त दुनिया के 70 से ज्यादा ममालिक में इस वक्त आईनी कोर्ट्स काम कर रहे हैं, लेकिन ये मौलाना साहब की प्रपोजल थी। इसके बाद हुकूमत की तरफ से जो प्रपोजल आई, बाज़ाहिर तो वो यही थी, लेकिन उसके जुज़ियात पे हमें एतराज़ था, जो मामला आगे जाके बढ़ गया और फिर उसके बाद वो हमें मुस्तरद करना पड़ा पूरा मसला। अब हमने, जब हमारे साथ PTI भी ऑनलाइन है और दीगर दोस्त भी हैं जिनसे भी हमारे राब्ते हैं, तो फिर हमने कहा कंसेंसस के लिए बेहतर है कि हम अपना ही विड्रॉ हो जाएं अपनी प्रपोजल से और हम बेंच की तरफ चले जाते हैं। बेसिकली हम बेंच पे अड़े हुए नहीं है, बल्कि बेंच हमने कंसेंसस के लिए बेंच पे गए हैं। आपने ये मिडिल वे निकाला है? जी, मिडिल वे निकाला है, ताकि देखिए हम आईने पाकिस्तान में जो है तरमीम करने जा रहे हैं, कोई मामूली चीज नहीं है जो 25 करोड़ आवाम के लिए होगी, मेरे और आपके लिए थोड़ी होगी। और ना किसी हुकूमत के लिए, ना किसी जज के लिए, ना किसी अदारे के लिए नहीं, ये कौम के लिए होना चाहिए। तो कंसेंसस अगर होगा तो ये एक गैर मुतनाज़ा चीज होगी, वरना ये फिर मुतनाज़ा रहेगी। कल को हो सकता है हुकूमत दूसरा ग्रुप की आ जाए, फिर इसको निकाल दे, तो फिर ये तमाशा नहीं होना चाहिए ना। इसको एक कंसेंसस से चीज आ जाएगी तो ये फिर पायदार होगी और 1973 का आइन जो है फिर गैर मुतनाज़ा रहेगा, वरना पूरा आइन मुतनाज़ा हो जाता है। जी तैमूर मलिक साहब, आप गौरी साहब की गुफ्तगू सुन रहे हैं और आप तकरीबन यूँ समझें कि मौलाना की वजह से ही शायद आप लोग उस कमेटी में जाके भी बैठते हैं और कंसल्टेशन का हिस्सा बनते हैं। आप लोग इसी पॉइंट पे एग्री कर रहे हैं जो गौरी साहब कह रहे हैं कि आप लोगों के कुछ डिफरेंसेस डिफरेंट हैं इससे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो बिल्कुल मौलाना साहब डट गए और उसी वजह से जो एक छुट्टी के दिन एतवार को रात की तारीकी में जो आइन का खदोखाल बदलने जा रहा था वो नहीं हो सका। तो बिल्कुल जिस तरह इन्होंने कहा कि आइन ने पाकिस्तान को इस तरह उजलत में, रात के अंधेरे में राजदारी से नहीं बदला जा सकता। आइन पाकिस्तान में जो 18वीं तरमीम आई, जिसकी ये बड़ी जमातें कुछ क्रेडिट भी लेती हैं, तो बिल्कुल वो 9 महीने के ऊपर, 10 महीने के ऊपर मुश्तमिल एक सिलसिला था। और अब जो है ये तो अभी कोई टाइम ही नहीं आया था। अब जो आईनी अदालत की बात है उसके तो जाहिर है हम मुखालिफ हैं और बड़ी वजूहात की वजह से उसकी मुखालफत कर रहे हैं और करते आ रहे हैं। जहाँ तक आईनी बेंच की बात है, अब हमें जो मुसवदा दिया गया है, जो हमें डिस्कशन हमारी इनकी जमात से और दूसरों के साथ हुई, उसमें ये चीज़ सामने आई है। तो देखें, हम तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी है, वो पाकिस्तान में जाहिर है अदालती और कानूनी इस्लाहात चाहती है, लेकिन ये नहीं चाहती कि जिस तरह अभी एक तासुर आ रहा था किसी फर्द वाहिद के लिए सब कुछ किया जा रहा है कि इस तरह मामला किया जाए। तो आपके ख्याल में वो तासुर जाहिर हो गया है, उसमें कोई फर्क पड़ा है? नहीं, हमारा फर्क यही है कि अगर देखें, अगर एक जो भी अगले सीनियरिटी की बेसिस पे चीफ जस्टिस बनते हैं अभी, उन चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट में ही अगर एक आईनी बेंच बनाया जाता है तो उसमें मेरे ख्याल में ज़ाती तौर पे ऐसी कोई बात नहीं है। और बतौर पार्टी भी मुझे यकीन है कि हम उस चीज़ को बिल्कुल
دیکھیں گے اور پازیٹیولی دیکھیں گے، کیونکہ ہمارا جو اصولی اختلاف ہے وہ تو یہ ہے کہ ایک اور عدالت سپریم کورٹ کے اوپر بنانے کی کوئی وجہ نہیں ہے، کوئی ایک پیرلل جوڈیشل سسٹم بنانے کی وجہ نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے ملک میں عدالتی مسائل بڑھیں گے، کم نہیں ہوں گے۔ تیمور صاحب، آپ اس کو پیرلل سسٹم کہہ رہے ہیں، زیادہ تر لوگوں کا یہی خیال ہے اس کے بارے میں کہ ایک پیرلل سسٹم بن جائے گا، لیکن غوری صاحب فرض کرتے ہیں کہ گورنمنٹ یہ پیرلل سسٹم بنا لیتی ہے، کیونکہ 63A کے بعد فلور کراسنگ جو ہے وہ لیجیٹیمیٹ ہو گئی ہے، لیٹ می پٹ اٹ دس وے۔ اگر وہ یہ بنا لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد آپ کیا سینیریو دیکھ رہے ہیں، کس طرف جائیں گی چیزیں؟ دیکھیں یہ تو پھر ایک متنازع ہو گئی، اور لیکن وہ تو کہیں گے 2/3 مل گئی، ہمارا استحقاق ہے، ہم نے کر لیا، تو اس میں لیجیٹیمیٹ کیا ہے؟ معذرت کے ساتھ میں ذرا تھوڑا سخت جملہ کہہ رہا ہوں، آج تو یہ پتہ نہیں کس پہ استعمال ہوگی، اس کے بعد نون لیگ اور پیپلز پارٹی پہ ہی استعمال ہوتی ہیں، ہم نے تو یہی 70 سال سے دیکھا ہے۔ اگریڈ۔ تو اگر وہ کوئی ایسے ترامیم کرنا جا رہے ہیں تو وہ ترامیم پھر کل کو انہی پہ استعمال ہوتی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایسا نہیں کریں گے، اور اگر وہ کرنا چاہتے تو ایسا بہت عرصہ پہلے کر لیتے۔ ان کو اگر ہم یعنی کنسنسس ان کی مجبوری ہے، لیٹس پٹ اٹ دس وے۔ جی ہاں، بالکل بالکل ایسا کریں گے نہیں، مجھے امید نہیں ان سے، جو ہماری ملاقاتیں ان سے ہوئی ہیں، کل بلاول صاحب تشریف لائے تھے، میں بھی تھا بیٹھا ہوا، اور مجھے کوئی ایسا نظر نہیں آ رہا کہ وہ کوئی ایسا جلد بازی میں فیصلہ کرنے یا ڈیسیژن کرنے جا رہے ہیں۔ اور مسلم لیگ کے دوستوں سے بھی جو اس سے قبل ہماری ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، مسلم لیگ بھی ایسا کرنا نہیں چاہتی، اور بعض اوقات یہ ہے کہ وہ آپ کو بتایا ڈرایا بھی جاتا ہے نا کہ ہم نے کر لیا بندوبست، ٹھیک ہو جاؤ۔ اچھا چلیں، وہ پھر ڈرنا نہیں چاہیے۔ میں تھوڑا سا تیمور ملک صاحب کی طرف واپس جاؤں گی۔ آپ لوگوں نے دوبارہ کال دے دی ہے پروٹیسٹ کی، اور آلریڈی آپ کے جو کچھ لوگ ہیں، عاطف صاحب جو ہیں، عاطف خان صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت سارے ایک دوسرے پہ شک کر رہے ہیں، ایک دوسرے پہ ڈبل گیم کے الزامات لگ رہے ہیں۔ اڈیالہ میں ملاقات کرنے والے کچھ کہتے ہیں، باہر آ کے کچھ کہا جاتا ہے۔ پشاور میں یہ واضح کر دینا چاہیے تھا کہ ڈی چوک جا کر کرنا کیا ہے، اس کے بعد وہاں سے نکلتے۔ تو ابھی پچھلے پروٹیسٹ کو لے کے اتنی کنٹروورسی آپ کی اپنی پارٹی کے اندر ہے۔ اب ایس سی او جس دن وہ سمٹ ہے، اٹس این انٹرنیشنل سمٹ، اینڈ آئی ہوپ اینڈ آئی نو کہ آپ کو معلوم ہے اس کی سگنیفیکنس کیا ہے، اس دن اس طرح کی کال دینا کیا سینسیبل عمل ہے؟ دیکھیں، ایس سی او کا پاکستان میں انعقاد خوشائند ہے، ہم اس کی مخالفت نہیں کرتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں دوسرے ممالک، برادر ممالک کے سربراہان اور عہدیداران آئیں اور پاکستان کی ایک حیثیت ہو عالمی سٹیج کے اوپر بھی۔ لیکن دیکھیں، آج کسی نے شیئر کیا ہوا تھا کہ یہی حکومتی پارٹیز جو ہیں، بلکہ بلاول بھٹو زرداری، وہ خود جب او آئی سی کی کانفرنس پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران ہو رہی تھی تو انہوں نے یہ ٹی وی چینلز پہ کہا پریس ٹاک میں کہ ہم دیکھیں گے کہ پھر کیسے او آئی سی کی کانفرنس منعقد کی جاتی ہے۔ بٹ ٹو رانگز، لیٹ می سے کہ ٹو رانگز ڈزنٹ میک ون رائٹ۔ اگر انہوں نے کیا تو بھی غلط تھا، اب ہو رہا ہے تو بھی غلط ہے۔ تو اب یہ بات ہے جی کہ یہ کس لیے ہے، یہ سب کچھ حکومت کے ہاتھ میں ہے۔ ہم کل عدالت گئے، میں خان صاحب کی بہن اور سلمان راجہ صاحب کے ساتھ، اور ہمارے ساتھ اور وکلا بھی تھے۔ ہم نے پورا دن عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ میں کل چیف جسٹس کی عدالت میں انتظار کیا کہ خان صاحب سے کم از کم ان کی بہن اور ان کے ڈاکٹر کو ملنے کی اجازت دی جائے گی، تاکہ جو عوام کے، پاکستان کی بڑی سیاسی جماعت کے سپورٹرز کے جو خدشات ہیں وہ دور ہو جائیں۔ تو اب بات یہ ہے کہ یہ جو کال ہے یہ اس چیز سے لنکڈ ہے۔ یہ غوری صاحب، لیٹ می سے دس کہ اس وقت اگر سینیٹی کے ساتھ کوئی اپوزیشن بھی کر رہا ہے اور ریکنسیلیشن بھی کر رہا ہے تو وہ جے یو آئی ایف ہے۔ آپ لوگ ہی ہیں جو پی ٹی آئی کو بھی انگیج کر رہے ہیں۔ مولانا نے بھی کہا کہ اس وقت جب گیسٹ آ رہے ہیں تو اس وقت کوئی ہڑتال نہیں ہونی چاہیے، اس وقت کوئی کال نہیں ہونی چاہیے۔ تو آپ کو رسپانس کیا آ رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کال اس وقت نہیں ہونی چاہیے؟